बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़ियात, सियासी सूरत हाल, इस सारे जाली निज़ाम में एक अहम तरीन किरदार जो कि सबसे बड़े सहूलतकार हैं। अगर 3 सहूलतकार हैं तो उनमें से एक सबसे बड़े सहूलतकार जनाब काजी साहब हैं, जो कि इस जाली निज़ाम को तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं, जो कि इलेक्शन चोरी और मैंडेट चोरी के मामले में उनका नाम आया, बार बार आया और उन्होंने भी अपना इसमें हिस्सा डाला। और जो मौजूदा बहरान आप देख रहे हैं और जो मौजूदा आइन शिकनी, जमहूरियत शिकनी और कानून शिकनी जो देख रहे हैं, उसमें काजी साहब का भी बहुत अहम किरदार है। इमरान खान साहब जेल में मौजूद हैं, लेकिन वो बिल्कुल किसी सूरत में भी न डर रहे हैं न घबरा रहे हैं, बल्कि उन्होंने दोबारा हिदायत की है कि काजी साहब के बारे में कुछ ज़रा कानूनी और आइनी रास्ता मजीद इख्तियार किया जाए और उनको बेनकाब किया जाए। आज जनाब इमरान खान साहब की हमशीरगान अलीमा खान और दूसरी बहन जो हैं वो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंची, क्योंकि काजी साहब जो हैं वो बदस्तूर इमरान खान साहब साथ तासुब बरत रहे हैं और नफरत अंगेज गुफ्तगू भी करते हैं, उनकी अहलिया भी करती रहे हैं और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर दस्तावेजात भी मौजूद हैं। आज एक अहम नौयत की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को टीवी चैनल्स पे नहीं दिखाया गया। वो सरदार लतीफ़ खान खोसा और जनाब बैरिस्टर गौहर की थी। मैं आपको वो गुफ्तगू सुनवाता हूँ, पहले वो गुफ्तगू सुन लें, उसमें बहुत ज़्यादा काफ़ी खबरें हैं और फिर मजीद आपसे डिस्कशन करेंगे, क्योंकि बहुत ही अहम नौयत की गुफ्तगू है। काजी फाइज ईसा साहब को बराह रास्त चीफ जस्टिस बलोचिस्तान लगाया गया, जो आइन ही की खिलाफ वर्जी थी। इनकी तैनाती बतौर हाई कोर्ट के जज की बजाय इनको चीफ जस्टिस डायरेक्ट लगाया गया बलोचिस्तान में। मैं इसमें भी नहीं जाना चाहता कि ये बराह रास्त जज जो उनको चीफ जस्टिस बनाया गया था बलोचिस्तान, वो ही नाजवाज़न था। इनकी जाहिर है कि ऊपर तक जो है परवाज़ बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान उसी की बुनियाद पर हुई, तो उसका भी जाहिर है कि अगर बुनियाद ही गलत हो तो इमारत उस पर जो है वो सारी की सारी जो है क्रम्बल हो जाती है। चलें, इसको भी दरखुर इतना कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत पुरानी बात हो गई है। इनके खिलाफ बवजूद जो शवाहिद आए, इनके बच्चों के और बीवी के खिलाफ जो इनकी एसेट्स थे लंदन के, उनकी बुनियाद पर जो कि इनके खिलाफ एक रेफरेंस की गई, और वो रेफरेंस जो है उसमें पहले 10 जज साहिबान ने फैसला किया कि इनका जो है एफबीआर इनका जायज़ा ले, और वो 6-4 की निस्बत से हुआ था। बाद में रिव्यू में 4-6 की रिवर्स हो गया और ये क्वाश कर दी गई इनके खिलाफ कार्रवाई प्रोसीडिंग्स को। और उस दिन से ये जनाब उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को जो है वो फरामोश नहीं कर सके। और माशाअल्लाह सरीन खोसा हैं, वो इनकी वाइफ मेरी कौम से मुताल्लिक हैं। बलूचिस्तान के खोसा जो हैं वो जो है इनके खिलाफ जो कुछ इमरान खान के खिलाफ हर्जा गोई लिखती रही हैं वो भी हमने साथ लगाया, उसका जिक्र भी किया है। अब अगर बताएं कि एक शख्स जो है इस नहज पर जाकर कि उसकी बीवी जो है किसी को ऐसी हर्जा गोई कर रही हो, ऐसी जहर उगल रही हो उसके खिलाफ, तो क्या उसका खामन जो है वो गैर मुतासर होगा या उसका कोई उसमें जो है अमल दखल नहीं होगा, या वो उससे जो है बिल्कुल मुबर्रा हो जाएगा या रहेगा? तो ये भी हमने लिखा है कि जनाब ये चीज़ मवाद जो हमारे सामने आया है, आपकी भी बेगम साहिबा बहुत ज़्यादा हमारे ख़िलाफ़, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा लिखती रही हैं, और ये तहरीरी चीज़ें हैं, इसलिए इससे इनकार भी नहीं हो सकता। और एक बात तो ये है कि रेफरेंस की उसकी आज तक फरामोश नहीं कर सके। दूसरा, इनकी बेगम साहिबा ने बहुत कुछ लिखा है इमरान खान के खिलाफ। तीसरा, आप देखिएगा कि जो जितने आज तक फैसले इन्होंने किए हैं माशाअल्लाह,
چاہے وہ ہمارا سمبل کا کیس تھا، سمبل میں ہمیں ہوا میں بکھیر کے پھینک دیا، اور میں نے یہ چیف جسٹس صاحب کو برملا ان کے فیس پر، ان کی عدالت میں انہی کے سامنے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ ہم تو جناب لیول پلینگ فیلڈ آپ کے پاس لینے آئے تھے، آپ نے تو فیلڈ ہی ہمارے پاؤں سے زمینی جو ہے وہ کھینچ لی ہے، زمین ہی کھینچ لی ہے ہمارے پاؤں سے، ہمیں آپ پر اعتماد نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، اس لیے ہم 25 کروڑ عوام کے پاس انصاف لینے کے لیے جا رہے ہیں، میں آپ کی عدالت کا بائیکاٹ کرتا ہوں۔ وہ ہم نے اپنی پٹیشن جو ہے انہوں نے ڈسمس کر دی تھی اس بنا پر کہ میں پیروی نہیں کرنا چاہتا، لیکن ان الفاظ کے ساتھ جو میں نے آپ کے سامنے دہرائے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے گا کہ یہ ان کے خلاف سابقہ چیف جسٹس گلزار احمد خان صاحب نے، گلزار احمد خان کی 5 رکنی بینچ نے جوڈیشل فیصلے میں لکھا، جوڈیشل فیصلے میں، کہ جو عمران خان کے خلاف کوئی مقدمہ ہوگا اس میں قاضی فائز عیسیٰ بطور جج کے بینچ پر نہیں بیٹھیں گے۔ یہ جوڈیشل فیصلہ ہے، آج تک اس کو کسی نے سیٹیسفائیڈ نہیں کیا ہے، مسترد نہیں کیا ہے، پھر آپ کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ جو عمران خان یا تحریک انصاف کے متعلق جو مقدمہ ہو۔ اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جتنے فیصلے آ رہے ہیں ہمارے ایم این ایز کو، ریسنٹلی آپ دیکھیں کیا ہوا کہ ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ جب الیکشن کمیشن جو ہے اس کو کوئی اختیار نہیں رہتا ہے، جب کنسالیڈیشن آف ریزلٹس ہو جاتا ہے، جب ایم این اے نوٹیفائی ہو جاتا ہے، جب وہ حلف لے لیتا ہے، جب ٹریبونل بن جاتے ہیں، تو اس کے بعد آرٹیکل 225 ہی آتا ہے، ری کاؤنٹنگ نہیں ہو سکتی۔ یہاں 20 ہمارے ایسے ایم این اے ہیں جن کا ری کاؤنٹنگ کروا کے جیتے ہوئے، جو میرا ایک امیدوار جو ہے وہ 8,000 ووٹوں سے جیتا ہوا تھا، ری کاؤنٹ میں 11,000 ڈبل سٹیمپنگ کر کے 11,000 ڈبل سٹیمپنگ کر کے اس کو 3,000 ووٹوں سے ہرا دیا۔ اب اس کو قاضی صاحب نے ایم این اے بنا دیا ہے اس کی پٹیشن کو ایکسیپٹ کر کے، اور اسی طرح باقی لوگوں کی بھی کر دی ہے۔ اور پھر جب کہ ایکٹ میں موجود تھا کہ سرونگ ججز جو ہے وہی ٹریبونل بنیں گے، ظاہر ہے کہ ایک سرونگ جج جو ہے وہ عدالتوں کے ماتحت ہوتا ہے، عدلیہ کے ڈسپلن میں ہوتا ہے، عدلیہ کی کنٹرول میں ہوتا ہے، لیکن انہوں نے ایک پہلے آرڈیننس اور پھر ایکٹ بنا دیا ترمیم کر کے کہ جی ریٹائرڈ ججز بھی جن کو الیکشن کمیشن آف پاکستان مقرر کرے گی وہ بھی ٹرائبونل بن سکتے ہیں۔ تو پھر جب یہ ہائی کورٹ لاہور میں گیا تو جو انہوں نے 8 ججز مقرر کیے تھے چیف جسٹس صاحب نے، انہوں نے نالش کی تو اس نے چیف جسٹس نے مسترد کر دی الیکشن کمیشن کی اس درخواست کو کہ ریٹائرڈ ججز بنائے جائیں۔ سو انہوں نے یہ کیا، اور یہ خوف سارا اس لیے تھا کہ فارم 47 والے، ظاہر ہے کہ ٹریبونلز میں فارم 47 والوں کے خلاف ہی نالش تھی، جو فارم 45 والے ہمارے جیتے ہوئے تھے انہی کی نالش تھی، تو ان کو مقصود تھا کہ یہ نہ ہو کہ فارم 47 والے اڑ جائیں اور پی ٹی آئی کی سیدھی جو ہے وہ اسینڈنسی آ جائے اور یہ اپنا 180 پہ پہنچ جائیں اور مائنورٹیز کو ملا کے یہ 225 کی جو ہے عددی برتری پر پہنچ جائیں اور 2/3 ان کے پاس ہو جائے۔ تو یہ ساری کی ساری کاوش یہ ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو کیسے روکا، کیسے زیر بار کیا جائے، زیر نگین کیا جا سکتا ہے۔ اب آپ ایک ایک کر کے ذرا دیکھیے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، پھر کمشنر راول پنڈی نے کہا یہ 12 کے 12 ایم این اے جو راول پنڈی سے ہم نے منتخب کیے ہیں، ایک بھی اس میں سے 70-75 ہزار سے ہارے ہوئے کو ہم نے جتایا ہے، اور اس میں قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بھی شریک ہیں، شامل ہیں۔ یعنی ایک کمشنر بھی کہہ رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اس سازش میں شامل ہیں۔ پھر آپ دیکھیے گا ایک اور مذاق جو کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، کہ ایک لاہور ہائی کورٹ کے سینئر جج نے
فیصلہ دیا اور کہ جی ایگزیکٹو کے جو ہے وہ ریٹرننگ آفیسرز نہیں ہوں گے، ہم جوڈیشری سے دیکھتے ہیں. یعنی یہ تو ظاہر ہے کہ ہمیشہ جوڈیشل آفیسر ہی ود سٹینڈ کرتا ہے، اس لیے کہ اس کے اوپر وردی والا پریویل نہیں کر سکتا. ایگزیکٹو کی کیا اوقات ہے بابا؟ ایگزیکٹو تو ظاہر ہے کہ جہاں آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہر ضلع میں سیکٹر کمانڈر بیٹھا ہوا ہے، ہر ضلع میں بریگیڈیئر بیٹھا ہوا ہے، کرنل بیٹھا ہوا ہے، میجر بیٹھا ہوا ہے، انہوں نے جا کے ریٹرننگ آفیسر کے آفس پہ قبضہ کیا. اس کی مجال ہے کہ وہ کسک سکے، لیکن کیا جوڈیشل آفیسر کو اس طریقے سے مرعوب کر سکتے ہیں؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے صرف یہ نہیں کیا کہ اس کے آرڈر کو سسپینڈ کر دیا، لاہور ہائی کورٹ کے اس آرڈر کو سسپینڈ کر دیا، بلکہ وکیل کو کنٹیمپٹ نوٹس بھی دے دیا کہ تم obstruction کر رہے ہو. اب اندازہ کریں کہ پھر قاضی صاحب نے یہ فیسیلیٹیٹ کیا، سہولت کاری کی کہ جناب آپ ایگزیکٹو کو لے لیں، جو من پسند آپ کا ریٹرننگ آفیسر ہے، جو آپ کا لائبل ریٹرننگ آفیسر ہے، اس کو لے لیں، اور جو گلچھرے اڑانے ہیں جس طرح سے کریں. عوام بھاڑ میں گئی، جہاں مرضی ردی کی ٹوکری میں پھینکیں، عوام کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اگرچہ 8 فروری کو عوام نے اپنے آپ کو منوایا، جس طاقت سے، جس جرأت سے عوام نے جا کے باہر نکل کے فیصلہ دیا. قاضی صاحب کے اس فیصلے کو انہوں نے بالکل جو ہے پرواہ نہیں کی کہ انہوں نے بکھیر کے پھینک دیا. کسی کو آلو ملا، کسی کو بینگن ملا، کسی کو جو ہے کٹورا ملا، کسی کو کھڑکی ملی، کسی کو پتہ نہیں جوتا ملا، سمبلز. یہ بھی ایک ایسی مذموم کاوش تھی کہ یہ کنفیوژن کا شکار ہو جائے. اور پھر آپ دیکھیں کہ جس طرح سے ہمارے خان صاحب کو ابھی تک اندر رکھا ہوا ہے، ابھی تک اندر رکھا ہوا ہے. ہماری پٹیشنز ہی نہیں لگائی جاتی ہیں. ہم ارلی ہیئرنگ کی، میں نے خود اپنے کیس، جو خان صاحب کا کیس ہے، اس میں 10-20 درخواستیں دی ہیں ارلی ہیئرنگ کی، نہیں لگاتے. لیکن دوسری طرف سے پٹیشن آتی ہے 1 منٹ میں لگ جاتی ہے وہ. اور پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں دیکھیں کیا مذاق ہوا ہے. 5 بینچ، جو 5 رکنی بینچ ہے، پہلے سابقہ چیف جسٹس کی سسپینڈ کر کے جاتی ہے. یہ اس کو اڑا کے پرے مارتے ہیں آ کے، اور اس وقت تک یہ ڈیفائنس کرتے ہیں. جب پہلے سابقہ چیف جسٹس نے ایک لارجر بینچ بنائی تھی جس میں قاضی فائز عیسیٰ خود بینچ کا حصہ تھے، یہ اٹھ کھڑے ہوئے، باقاعدہ واک آؤٹ کیا، بائیک آؤٹ کیا. کبھی جج بائیک آؤٹ کر سکتا ہے؟ واک آؤٹ کر سکتا ہے؟ اس سے بڑی مس کانڈکٹ کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن کیا جناب. اور اب جو ہے ماشاءاللہ اب وہ یہ سمجھتے ہیں. اور پھر جس طرح چیئرمین صاحب نے کہا، ایک پینڈنگ کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ کا. پتہ ہے قاضی صاحب کو اس کیس کا؟ پتہ ہے؟ وہ 190 ملین پاؤنڈ ملک ریاض کا پیسہ تھا، جو ریئل اسٹیٹ ٹائکون ہے. وہ اپنے ذاتی کاروبار کے لیے لے کر گیا تھا باہر. اس نے وہاں حسن نواز کی 1 ہائیڈ پارک پیلس 50 ارب روپے میں خرید کی. 50 ارب روپے. نواز شریف کو تو کوئی نہیں پکڑتا، اس کے بیٹے کو تو کوئی نہیں پکڑتا. وہ 50 ارب روپے میں خرید کی 1 ہائیڈ پارک پیلس حسن نواز سے. اور وہاں سے نیشنل کرائمز ایجنسی جو ہے برطانیہ کی، اس کو سسپیشس ٹرانزیکشن، جس طرح یہاں بھی ہوتا ہے، ایف آئی اے اگر کسی ٹرانزیکشن کو مشکوک سمجھتی ہے تو وہ انکوائری کرواتی ہے. وہ کرتے ہوئے پتہ چلا کہ 190 ملین پاؤنڈ کی انہوں نے، ملک ریاض نے وہاں اس کی فیملی نے اکاؤنٹس لی. انہوں نے سارا چھان بین کی. انہوں نے کہا تمہارے پیسے ہیں، بتاؤ اس کو کیا کرنا ہے. کورٹ کے ذریعے، ڈسٹرکٹ کورٹ جو ہے ویسٹ منسٹر میں کمپرومائز ہوتا ہے ملک ریاض کا، نیشنل کرائمز ایجنسی کا، اور عدالت کے حکم سے 190 ملین پاؤنڈ وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ ٹرانسفر ہوتا ہے. یار کسی کو خدا کا خوف بھی نہیں آتا؟ عمران خان کو کہتے ہو، ایک ڈھیلا اس میں سے ادھر ادھر نہیں ہوا. اور عدالت کے ذریعے، یہ کوئی پاکستانی عدالت نہیں ہے، اور نہ یہ پاکستانی کرائم ایجنسی ہے، ہماری نیب، ہماری ایف آئی اے نہیں ہے. وہ بھیجتے ہیں. یہ پریڈیکیٹڈ آفینس بھی نہیں بنتا تھا. پریڈیکیٹڈ آفینس وہ ہوتا ہے جو
क्राइम प्रोसीड से पैसा गया हो, तो क्राइम प्रोसीड भी नहीं उन्होंने वो पाया तफ्तीश में। उन्होंने कहा ये इसका अपना पैसा है और ये यहाँ बिजनेस के लिए लेकर आया है। उन्होंने कहा वापस ले जाओ, ठीक। तो उसमें क्या हुआ? और बाकी रहा ये अलकादिर, जिस तरह इन्होंने कह दिया है ट्रस्ट यूनिवर्सिटी है, वो आज भी वहाँ मौजूद है और ट्रस्ट के नाम है हर चीज़, वो भी खान साहब या बुशरा बीबी के नाम, कुछ भी एक ढेला नहीं आया। तो ये चीफ जस्टिस काजी फाइज सा कौन होता है फतवे देने वाला? और अगर ये इन्फ्लुएंस करता है मातहत अदालत को, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ऑब्जर्वेशन भी, ऑबिटर भी बाइंडिंग होता है, और एक नीचे वाली अदालत, अब बताएं वो फाइनल स्टेजेस पर आया है, उसके बाद क्या रह जाता है? इससे बड़ी बददियानती क्या हो सकती है? तो हमने ये तमाम चीज़ों का अहाता करके लिख कर दिया है कि खुदारा आप अपने आप को रिक्यूज कर दें इस केस से। कल ही हमारी लॉ एंड जस्टिस कमेटी की मीटिंग थी, जिसमें काजी फाइज ईसा साहब ने एक अहमदियों के बारे में ब्लास्फेमी पर एक केस का फैसला किया, रिवीजन का फैसला किया, और कमेटी का ये था कि इन्होंने मुसलमानों की जज्बात को मजरूह किया है, इस्लाम से ये खिलवाड़ किया है, इन्होंने मुस्लिम उम्मा से खिलवाड़ किया है, इन्होंने आइन की तज़हीक की है, इन्होंने कानून की तज़हीक की है, इनके खिलाफ रेफरेंस भेजा जाए। तो ये चीज़ें देखें, सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मैं समझता हूँ कि काजी साहब को इस केस से अलहदा हो जाना चाहिए और हमारी दरख्वास्त ना लेना, इसका तो कतअन कोई जवाब नहीं बनता है। सो हम आपके तवस्सुत से भी कौम को बता देना चाहते हैं, हमारा कोई ज़ाती परखाश नहीं है, हम इंसाफ के मुतलाशी हैं, हमारी पार्टी का नाम भी तहरीक इंसाफ है और हम इंसाफ पर मर मिटने वाले लोग हैं। कुफ्र की रियासतें चल जाती हैं, नाइंसाफ़ी की रियासत नहीं चलती है। काजी साहब खुदा का खौफ करें। जहाँ तक आप काजी साहब का कह रहे हैं तो दो ठोक अल्फाज हम पहले कह चुके, आज हम ये कह रहे हैं कि एक केस पेंडिंग है और पेंडिंग केस में कोई भी जज, लेट अलोन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, अगर वो ऑब्जर्वेशन देता है ऐसे सर्कमस्टांसेस में कि ना अक्यूज्ड आपके सामने है, ना उसका केस आपके सामने, ना उसका नुमाइंदा आपके सामने है, नहीं उसका वकील आपके सामने है, तो ये सुप्रीम कोर्ट के मुसल्लम उसूल है कि कभी ऑब्जर्वेशन नहीं दी जाएगी। लेकिन दिए हुए ऑब्जर्वेशन भी जब आप मेरिट पे कर ले और केस पेंडिंग है और वो भी लोअर कोर्ट के सामने पेंडिंग है, तो उससे आपका हसूल इंसाफ और वो भी फेयर ट्रायल ऑलरेडी हमें नहीं मिल रहा, उससे ये आलमोस्ट नामुमकिन हो गया। इन सर्कमस्टांसेस में हम पहले भी एक वाज़ेह कर चुके हैं कि चीफ जस्टिस साहब के बारे में इवन 5 मेंबर बेंच ने भी ये कहा था कि आप केस नहीं सुन सकते खान साहब की, और हम ये कह रहे हैं कि वो 5 मेंबर जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, उसके खिलाफ कोई अपील रिव्यू फाइल नहीं हुआ, वो फाइनल है उसके तनाजुर में भी। लेकिन बाकी भी केसेस आप देखें, चाहे वो इलेक्शन के थे, चाहे वो सिंबल के थे, चाहे वो हमारी रिकाउंटिंग के हैं, इतनी बड़ी ऑब्जर्वेशन के बाद हमने ये मुतालिबा किया है काजी साहब से कि ये सुप्रीम कोर्ट के 1960 से चला हुआ कानून है कि कोई भी जज जिसके बारे में एक लिटिगन ये कह दे कि मुझे आपसे इंसाफ की तवक्को नहीं है, ये लिटिगन का आईनी हक है कि वो जज के नोटिस में लाएं और वो जज साहब अपने आप को रिक्यूज कर ले। ये दुनिया के मुसहर मुल्क में ऐसा ही होता है, इसमें कोई कंटेप्ट नहीं है, आपने उसको टेम्परल लैंग्वेज में लेके आना है। हमने बसद एहतराम उससे यही इतना किया है कि सुप्रीम कोर्ट में जहां तक खान साहब PTI के केसेस है, आप काइंडली उससे अपने आप को रिक्यूज कर ले, उन बेंचेस पे ना बैठे। जो एप्लीकेशन की बात की है, एप्लीकेशन एक खान साहब ने एक लेटर लिखा, खान साहब ने ये लेटर कमेटी को लिखा, जो कमेटी बेंचेस कंस्टिट्यूट कर रही है, वो जो कमेटी ने लेटर लेके गया इंतजार पंजोता साहब, उन्होंने इंटरटेन नहीं की, फिर उन्होंने कुरियर करवाया खान साहब का दस्तखतशुदा कि आप कुरियर दे दे, कुरियर का वापस जवाब आया को जो दस्तखती जिसके नाम सिंडी है वो लेने से इनकारी है, वो भी वापस आया। तो इसलिए हमारी दरख्वास्त है कि सुप्रीम कोर्ट सबके लिए है, सुप्रीम कोर्ट में सारे लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए।
जज साहिबान खुद कहते हैं, इफ्तिहार मोहम्मद चौधरी साहब ने कहा था कि मेरे साथ इफ्तिहार हुसैन चौधरी साहब जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे, ये मेरे केस पे ना बैठे। उन्होंने कहा था अब्दुल हमीद डोगर साहब मेरे केस पे ना बैठे। उन्होंने कहा था जावेद इकबाल साहब मेरे केस पे ना बैठे। चीफ जस्टिस साहब ने खुद कहा था सरदार तारिक मसूद साहब मेरे केस पे ना बैठे। उन्होंने ये भी कहा था कि इजाजुल हसन साहब मेरे केस पे ना बैठे। मुझे इंसाफ की तवक्को नहीं है। तो हमने भी कोई अनमोल काम नहीं किया। हम भी चाहते हैं कि एटलीस्ट एज अ फॉर्मर वजीर आजम तो छोड़े, एक सिटीजन ऑफ पाकिस्तान के हिसाब से उसकी जो बुनियादी हक है ये तो मिनिमम है कि उसको फेयर ट्रायल मिले। तो किसी जज को यह कहना कि रिक्यूज करे, मैं समझता हूँ ये फौरन होना चाहिए और इस पे अमल दरामद हो। ये आपने गुफ्तगू सुनी थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और लगता यही है कि अब ये इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काजी साहब के लिए फ्रंट फुट पर आ गए हैं। और चूंकि अब टाइम कम है और मुकाबला सख्त है, और इसलिए कि अब मजीद इम्पोर्टेंट मुकदमात आने हैं, और इन मुकदमात में जो सलूक किया जा रहा है वो बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए और उनकी बहनों के लिए और उनके रहनुमाओं के लिए तकरीबन जो है कमरा अदालत नंबर 1 के दरवाजे बंद हो चुके हैं। और जब तक काजी साहब हैं उस वक्त तक किसी खैर की तवक्को उन्हें नहीं है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।